सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं देखें रजब, मैं कहता हूँ जी रजब का महीना, और ये जो नाम मैं आपको बताऊंगा अल्लाह के दो नाम हैं। आपका बटवा नजर आ रहा है, ये पर्स जो है कभी खाली नहीं होगा। आपके जो मिसाल जितने ये प्रॉब्लम है पैसे के, रिज़्क के, कभी इंशाअल्लाह ताला आप नहीं फंसोगे। ये मेरे पास मैं वजीफा देख देख के हैरान हो रहा हूँ कि यार अगर आप ये अमल कर लो तो आपकी जिंदगी में हमेशा फतह, कामयाबी, कामरानी, अल्लाह की अताएं, रिज़्क की बारिशें। और इसके देखें सिर्फ पैसा ही नहीं सब कुछ होता, बंदे के पास सुकून ना हो। एक बंदा है जी, सारी जिंदगी स्ट्रगल करता है, परेशानियों में गुजारता है। आई अल्लाह मैनू बर्फी लग जाए खाण वास्ते, मेरी बात समझने लगे हैं? कोई नहीं, बर्फी है, लड्डू है जी, ठीक है जी, गुलाब जामुन नजर आ रहे हैं। अब वो बंदा यार कभी खाऊंगा, अब अल्लाह उसे 100 करोड़ रुपए का मालिक बना देता है, लेकिन उसे बड़ी शदीद हड्डियों की शुगर हो गई है। अब हड्डियों की लफ्ज मैंने वैसे इस्तेमाल कर दिया तो कैसे वो फिर मीठा खाएगा? 100 करोड़ का क्या फायदा है जी। बंदा कहता है कि मेरे पास रोस्ट मुर्गा हो खाऊं, है मजेदार, पैसा नहीं है। फिर अल्लाह ताला ने उसे अमीर कर दिया, लेकिन उसे ब्लड प्रेशर खतरनाक हो गया है जी। फिर वो ये रोस्ट मुर्गा कैसे खाएगा? लेकिन याद रखें कि हर चीज पैसे से हासिल नहीं होती, कभी कभी और भी मसाइल होते हैं। जिंदगी में दुश्मनियां हो जाती हैं ऐसी कि बंदा कहता है यार सब कुछ चला जाए, ये इस बंदे के शर से मैं महफूज हो जाऊं, कहीं मार ही ना डाले। इसी तरह कुछ बीमारियां होती हैं, कुछ ऐसे रोग होते हैं जिंदगी के जो बंदे के यानी पीछे पड़ जाते हैं। तो अल्लाह के ये में एक तीन नाम है, तीन नाम है। ये अगर आप अमल करोगे तो जिंदगी में आपको फतह मिलेगी। अब वो बीमारी के खिलाफ हो, गुर्बत के खिलाफ हो, और कोई जिंदगी के मसाइल हैं, घर में मियाँ बीवी के लड़ाई झगड़े हैं, या एक मिसाल एक बहू है वो सास से लड़ती है, या सास बहू से लड़ती है, ननद लड़ती है अपनी भाभी से। इसी तरह होता है ना कि कोई जिंदगी के ऐसे ऐसे मसाइल बंदे को टक्कर जाते हैं कि बंदा कहता है यार इस जिंदगी का क्या फायदा। इस हालत पर जब जिंदगी आ जाए तो एक अमल है अल्लाह ताला की अता से जो मैं आपको बताने लगा हूँ। आप रजब के महीने में इस अमल को करें, आपके यानी कि अगर बटवा भी खाली नहीं ना होगा तो और भी चीज़ों से आपको निजात मिलेगी। लड़ाई झगड़े, घरेलू बेसुकूनी, परेशानी, दुखों से निजात अल्लाह ताला अपनी अताएं आप पर नाज़िल फरमाएगा। और इंशाअल्लाह ताला मैं आपको ये रजब के महीने में आप अमल करें। मैं अल्लाह की ज़ात की रहमत को देखते हुए यहाँ तक कहूँगा कि अल्लाह आपको इतना अता करेगा कि आप गिनते ही रहोगे, माल दौलत रिज़्क आप गिनते रहोगे और कहोगे कि अल्लाह मज़ा आ गया। बल्कि लोग भी देखेंगे आपको कि आपके जो दुकान है, मिसाल आगे पीछे हमसाए होते हैं, उनको पता होता है यार यहाँ पर बड़ा रश होता है, उनको ये भी पता होता है कि काम ना हो तो यार ये वेला ही बैठा रहता है, ये तो फारग ही रहता है। तो लोग भी देखेंगे कि हर वक्त फारग रहने वाले के पास इस तरह रश पड़ा हुआ है जैसे वो बिल जमा कराने वाले बैंक के आगे खड़े होते हैं ना। तो अमल मैं आपको बताता हूँ, ज्यादा बात नहीं करता, कि रजब का महीना ये जारी और सारी है। तो आप अगर ये अमल करते हो तो इंशाअल्लाह ताला आपके जो जुमला हाजात और मसाइल हैं ठीक होंगे, और जेब से कभी पैसे ख़त्म नहीं होंगे, रिज़्क में कभी बेबरकती नहीं होगी। बहुत आजमूदा अमल है। बस इतना है कि जिसने ये वीडियो पूरी देखी उसको अमल की इजाज़त है। एक लाइक इस वीडियो को कर दें और एक कमेंट भी करें। कमेंट में अपना नाम, शहर का नाम लाजमी लिखा करें और आपको अमल की इजाज़त हो जाती है। और हाँ, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल भी सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि हमारी हर वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। तो मेरी बहनों और भाइयों और बुजुर्गों, अल्लाह पाक के तीन नाम अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लो। मैं कहता हूँ रजब के बाद इससे भी बड़ा महीना शबान, शबे बरात का आने वाला है।
تو رجب میں جب آپ یہ پڑھتے رہو گے نا تو شعبان میں جب آپ پڑھو گے نا تو آپ کے پاس اکٹھا ہو چکا ہوگا وہ اعمال جو آپ نے کیے ہیں رجب میں. تو آپ کو چاہیے کہ یہ اللہ کے نام آپ کی سکرین پر آ رہے ہیں، اگر آپ یہ پڑھو گے تو انشاءاللہ تعالی جتنے آپ کے مسائل ہیں، آپ کی حاجتیں ہیں، اللہ پوری فرمائے گا. یہ ہے یا باسط ہو یا فتاح ہو یا کریم. یار میں آپ غیب پر دیکھو، آپ کو میں بتاؤں کہ فلاں بندے نے یہ عمل کیا تو پھر فائدہ نہیں ہوتا. اگر آپ دل و جان سے کہو کہ ہاں جی اللہ تعالیٰ کیوں نہیں دے گا یار، دینے والی اگر ذات رب کی ہے تو جب میں یہ کہوں گا یا باسط ہو یا فتح ہو یا کریم ہو، تو یار یہ جو تین نام ہے نا، خاص کر یا فتح ہو، اس طرح آپ کو کامیابی رب دیتا ہے اور پریشانیوں سے نجات دیتا ہے اور رزق میں اضافہ فرماتا ہے. اور جس جگہ پر بندہ پھنسا ہوا ہوتا ہے نا، وہاں پر یا فتح ہو یا فتح ہو یا فتح ہو، یہ ایک دو نام ہے. یہ تو جو نام ہے نا، یہ یا باسط ہو یا فتح ہو یا کریم ہو، یہ لکھے آ رہے ہیں. ایک دو نام ہے، یا فتح ہو یا علیم ہو. یہ وظیفے سے میں ہٹ کر آپ کو بتا رہا ہوں. ویسے اگر کسی جگہ پر کوئی بہت بڑی رکاوٹ بن جائے نا، یا فتح ہو یا علیم ہو، یہ دو نام ہیں، پڑھتے جاؤ. ویسے وظیفہ جو ہے نا، یہ میں آپ کو جو بتا رہا ہوں آج کا جو وظیفہ ہے وہ یہ ہے، یا باسط ہو یا فتح ہو یا کریم ہو. لیکن وہ میں نے ایک جرنل بات کر دی ہے کہ سمجھانے کے لیے کہ یا فتح ہو یا علیم ہو، یہ دو نام ایسے ہیں کہ کوئی رکا ہوا کام ہو نا، آپ یہ تلاوت کر کے دیکھو، پڑھتے جاؤ. مثال کسی افسر کے پاس آپ نے جانا ہے، وہ آپ کو پتہ ہے کہ یار وہ نہیں مانتا، پڑھتے جاؤ اور جاتے ہی ہے یا فتح ہو یا علیم ہو یا فتح ہو یا علیم ہو یا فتح ہو یا علیم، پڑھتے جاؤ اور جا کے جناب اس پر دم کر دو. یہ لیکن اس طرح نہیں کرنا سارے لوگ دیکھ رہے ہوں، اس طرح آرام سے. سمجھ گئے میری بات؟ تو اگر جب آپ اس طرح کرو گے نا، آپ خود دیکھو گے، کہو گے یار یہ بندہ تو میرا نوکر ہو گیا ہے. یعنی مثال دے رہا ہوں نا، آپ کو لگے گا کہ یار یہ تو جو کہتا ہوں مان جاتا ہے. تو یہاں پر جو میں رجب کا عمل آپ کو بتانا چاہتا ہوں نا، کہ آپ ہمیشہ یعنی آپ دیکھو گے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ پر ایسا کرم کر دیا ہے کہ آپ کہا کرو گے، میں سجاتا تھا سرکار کی محفلیں، مجھ کو ہر غم سے رب نے بری کر دیا. تو سرکار کی محفلیں جو سجاتا تھا، بندہ کہے یار یہ آپ تو وظیفہ بتا رہے ہو، تو سرکار کی محفل کیا ہوتی ہے؟ سرکار کی محفل ہوتی ہے کہ اول اور آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا. یاد رکھیں 10-50 بندے بلا کر بیٹھ کر نعتیں پڑھنا محفل نہیں ہے. میں نعتیں پڑھنے کو محفل نہیں ہے یہ نہیں کہہ رہا، میری بات سمجھے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نعتیں نہ پڑھیں، نعت نہ پڑھیں، وہ محفل نہیں ہے، وہ سرکار کی محفل نہیں ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا. لیکن جب آپ درود پڑھتے ہو سمجھ لو آپ نے سرکار کی محفل سجا لی ہے. ہائے ہائے ہائے. تو اول و آخر 11 بار درود پاک پڑھ کے یہ اللہ کے جو نام ہے نا، یا باسط ہو یا فتح ہو یا کریم ہو، جب بھی پڑھیں 30 بار 30 ٹائم پڑھ لیں. مثال کے طور پر مجھے یاد آیا یار یہ وظیفہ ہے، فوراً درود پاک پڑھو 11 بار اول اور آخر. ٹھیک ہے؟ اب آپ کہو یا باسط ہو یا فتح ہو یا کریم ہو، بس. اور ہر نماز کے بعد بھی پڑھو، اور جب یاد آئے. مثال کے طور پر میں دکان پر کام لگا ہوں تو ظاہر ہے پھر مصروف ہوں، لیکن فارغ ہوتا ہوں ایک دم 30 بار مجھے چاہیے میں پڑھ لوں. یہ جتنا یعنی چلتے پھرتے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. مثال کے طور پر صبح 11 بار درود پاک پڑھو اور اس کے بعد سارا دن پڑھتے رہو. جب پتہ چلے آپ بس اور اب سونے لگے ہیں یا کوئی اور کام ہے تو 30 بار پھر درود پاک 11 بار درود پاک پڑھ کے اس عمل کو اس طرح یعنی کلوز کر دو. تو میں سجاتا تھا سرکار کی محفلیں، یہ درود پاک جو آپ پڑھو گے نا، یہ سرکار کی محفل ہے. اور رجب میں بے بہا پڑھو چلتے پھرتے ہے جی، یا باسط ہو یا فتح ہو یا کریم ہو، یا باسط ہو یا فتح ہو یا کریم ہو. اور ہر نماز کے بعد 30 مرتبہ، 30 سمجھتے ہیں 30 ٹائم
پڑھ کے آپ دعا کرو، انشاءاللہ تعالی ہر مسئلہ آپ کا حل ہوگا، کبھی آپ کا پرس جیب خالی نہیں ہوگی۔ بہت شکریہ۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔